केस में इन्होंने क्या खोया और क्या पाया जब लोग उन्हें कमेंट सेक्शन में गालियां निकालते थे, अब इनका रद्द-ए-अमल क्या होता था, इनकी फैमिली की तरफ से इन्हें क्या कहा जाता था। मुझे लाने वाला ये बंदा है। शुरू में मेरे भी 2-4 लाइव आए थे, मैंने इनके साथ कुछ शेयर किया कि यार लोग तो हमारी बड़ी ऐसी की तैसी बजा रहे हैं, तो इन्होंने मुझे कहा, इन्होंने कहा जब सर कमेंट पढ़ना छोड़ दे। आपको सर अपनी खानदान की तरफ से या अपनी कम्युनिटी की तरफ से आपको थ्रेट मिले? ये अपनी कम्युनिटी में बड़ी रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा, इसमें कोई शक नहीं है। इवन कि मुझे मेरे इन लॉज की तरफ से मुझे रेजिस्टेंस आई, मेरी अपनी फैमिली की तरफ से रेजिस्टेंस आई। शुरू में मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा जिसके ऊपर मुझे शर्मिंदगी हो। अगर अली जाफरी को ये लोग जान रहे हैं, इसमें बहुत बड़ा किरदार जो है वो मेरी बहन जुनैरा का है। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इर्तज़ा भट्ट और आप देख रहे हैं आरपी प्रोडक्शन। नाज़रीन, आज मेरे साथ मौजूद हैं अली जाफरी साहब, मियां मोहम्मद आसिफ साहब और फैसल सूरी साहब। जनाब, ये केस के दूसरे रुख में थे और हमारा जो रुख दूसरा था, तो इनको काफ़ी जो है लोगों ने इनको कमेंट सेक्शन में इनको बड़ा बुरा भला भी कहा, इन्होंने उनकी बातें बर्दाश्त की और उसके अलावा भी उसके बावजूद भी केस पर लगे रहे। तो इन तमाम से पूछेंगे कि इस केस में इन्होंने क्या खोया और क्या पाया जब लोग उन्हें कमेंट सेक्शन में गालियाँ निकालते थे, तो अब इनका रद्द-ए-अमल क्या होता था, इनकी फैमिली की तरफ से इन्हें क्या कहा जाता था, इनके दोस्त अहबाबों में इनको क्या कहा जाता था और इनको कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे जाफरी साहब की तरफ से। अस्सलाम वालेकुम जी जाफरी साहब, आप पहले दिन से इस केस के साथ हैं। आप हम अक्सर देखा जब भी आपका इंटरव्यू लगता है किसी भी प्लेटफॉर्म पे, तो लोग आपको बुरा भला कहते हैं, नेगेटिव, इवन के लोगों ने गालियां भी निकाली हैं आपको। तो सर आप ये बताएं कि आप किस तरह इन तमाम मामलात को आपने फेस किया? देखें इर्तज़ा, हर इंसान का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। जब मैं सोशल मीडिया पे आया, मुझे लाने वाला ये बंदा है, और इन्होंने एक दिन मेरे पास बैठे थे, हम चाय पी रहे थे, इन्होंने मुझे शुरू में मेरे भी 2-4 लाइव आए थे, मैंने इनके साथ कुछ शेयर किया कि यार लोग तो हमारी बड़ी ऐसी की तैसी बजा रहे हैं, तो इन्होंने मुझे कहा, इन्होंने कहा जब साहब आप अब इस केस से जुड़े हैं, कमेंट पढ़ना छोड़ दें। इन्होंने मुझे इतना मशवरा दिया, मैंने साथ फिर कुछ चीज़ें और ऐड की। मैंने डोंट रिकमेंड, मेरी ये यूट्यूब खोलो, इसमें आपको या गाने नज़र आएंगे या न्यूज़ टुडे नज़र आएगा, आप फैसल सूरी का नज़र आएगा, एडी और जुनैरा। जो एंटी थे आपने उनको, जो हक पे थे आपने उनको नहीं लिया? मैं देख नहीं हक नहीं, अभी हम बात हक और बातल की कर नहीं रहे। आपने रिक्वेस्ट की है, हम तीनों उस पैनल के लोग हैं कि लोग हमारे ऊपर पूरे 2-2 घंटे का शो करते हैं। जाफरी साहब देखें जनाब, आप एक जो अपने अपनी फील्ड से वाबस्ता हैं, तो और आपका माशाल्लाह एक सादात ख़ानदान से ताल्लुक़ है, और मैं ज़्यादा देखा इस फील्ड में, इस केस के ऊपर जो भी इस से बिलोंग करते थे, उन्होंने बड़ा अप्रिशिएट किया हमें जाकर कि आपने जनाब इस ख़ानदान की इज़्ज़त रखी है। तो आपको सर अपनी ख़ानदान की तरफ से या अपनी कम्युनिटी की तरफ से आपको थ्रेट मिले? हाँ, थ्रेट तो नहीं मैं कहूँगा, और अल्लाह का करम हो तो थ्रेट क्या, उन चीज़ों को मैं थ्रेट समझती नहीं हूँ, मैंने तो कभी बॉदर ही नहीं किया। लेकिन मुझे अपनी कम्युनिटी में बड़ी रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा, इसमें कोई शक नहीं है। मैं पहली दफ़ा मीडिया पे कह के जा रहा हूँ, इवन कि मुझे मेरे इन लॉज की तरफ से मुझे रेजिस्टेंस आई, मेरी अपनी फैमिली की तरफ से रेजिस्टेंस आई शुरू में। लेकिन चीज़ ये थी, देखें इर्सा, मैं वकील हूँ ना यार। मैं वकील क्या होता है कि वकील ने जब किसी का केस लिया या जब वो केस को लड़ेगा, उसका क्लाइंट कोई भी हो, इवन के मज़हब की भी तमीज़ नहीं होती। डॉक्टर हैं, डॉक्टर हो गए, वकील हो गए, इवन आप साफ़ी हैं यार, किसी के साथ नाइंसाफ़ी होगी आप नहीं चाहेंगे, आप पहले पूछेंगे बता भाई तेरी ज़ात क्या है, तेरी गोत क्या है, तू किस मज़हब का है, तो पूछेगा। मैंने क्या चीज़ फॉलो की इर्तिज़ा, मेरिट। मैंने क्या फॉलो किया, सच। और एक लाख इख्तलाफ है हमारे, तुम अपने आप को हक पे कहते हो, हमें तुम कहते हो कि हम हक पे नहीं है, लेकिन ईमानदारी से बताओ। मैंने आज तक ये कहा कि जनाब लड़की जो है वो माइनर है, उसकी स्टेटमेंट की कोई हैसियत नहीं है। मैंने आज तक कहा कि जनाब लड़की को जो है ज़बरदस्ती रखा गया। मैंने आज तक कहा कि लड़की के साथ कोई ज़बरदस्ती ज्यादती हुई। कौन कहता रहा ये? देखिए जाफरी साहब, सुन लो, क्योंकि हमें देखिए, हम यहाँ पे इस केस पे बात नहीं करेंगे, वो ड्रैग हो जाएगा। मैं बस इस इंटरव्यू को यहाँ पे इस खातिर करूँगा, आप लोगों ने कितना फेस की प्रॉब्लम। देखिए मेहदी साहब, आप खुद जाफरी खानदान से बिलोंग करते हैं, तो आपको लोगों ने क्रिटिसाइज़ नहीं किया कि यार देख कैसा बंदा है यार, देखो कि वो इस फिरके के होके भी वो क्रिटिसाइज़ कर रहा है। तो मैं ये बच्चों, ये कितना तकलीफ दे लम्हा था। मैं वही बात कर रहा था कि देखें, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा जिसके ऊपर मुझे शर्मिंदगी हो। मैंने सच बोला, मैंने मेरिट का साथ दिया और मुझे फ़ख्र है। और जो लोग थे थोड़ा सा मेरे अगेंस्ट इसके ऊपर,
یا جن لوگوں کو لگتا تھا کہ مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے وہ لوگ میرے ساتھ ہیں الحمدللہ. اس کیس میں آپ نے سر کتنا کمایا؟ ایک پیسہ بھی نہیں, میں قسم کھا کے کہتا ہوں کیمرہ پہ. نہ میں نے یوٹیوب چینل بنایا, نہ میں نے ابھی تک نمبر پبلک کیا, نہ میں نے. اور یہ لوگوں کی غلط فہمی ہے, یہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم یوٹیوب پہ بیٹھے ہیں تو ہمیں کیس مل رہے ہیں, سب جھوٹ ہے. اچھا یہ نیگیٹو کمنٹس تو بہت زیادہ آتے ہیں آپ کو, کوئی ایسا پازیٹیو کمنٹ ہے جس نے آپ کو اپریشیٹ کیا ہو کہ یار آج مجھے خوشی ہوئی ہے کہ یہ کچھ لوگ ایسے ہیں, کبھی رستے میں آپ کو کوئی لوگ ملے ہو جنہوں نے آپ کو اپریشیٹ کیا ہو کہ جعفری صاحب آپ اچھا کام کر رہے ہیں؟ بہت زیادہ. ارتضا بلیو کر کے مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ یوٹیوب اتنا بڑا پلیٹ فارم ہے. بہت لوگ پہچانتے ہیں, لوگ سلام لیتے ہیں. شروع میں کہتا تھا کہ ہیں کدھر ملے ہیں, ساتھ انہوں نے کہا جی ہم آپ کا اور زنیرہ کا ہر ولاگ دیکھتے ہیں, ہم نے آپ کو فلاں کے ساتھ دیکھا انٹرویو میں. اب مجھے پتا چل جاتا ہے جب کوئی ان نون دیکھ کے اسمائل کرتا ہے یا سلام کرتا ہے یا آگے آ کے شیک ہینڈ کرتا ہے تو مجھے پتا چل جاتا ہے. اور میں اب پوچھتا بھی نہیں ہوں. شروع میں پوچھ لیتا تھا میاں صاحب, میں کہتا تھا جی کیسے آپ مجھے جانتے ہیں, وہ کہتے ہیں یوٹیوب. اب میں پوچھا, مجھے پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے یوٹیوب پہ دیکھا. تو آپ کے سر ذہن میں یوٹیوب بنانے کا آئیڈیا نہیں آیا, چینل بنانے کا؟ کیونکہ ہم نے دیکھا بہت سے لوگ جو اس میں جڑے ہیں انہوں نے اس کیس پر ہی اپنا چینل بنایا اور ان کے کیا نام مونیٹائز بھی ہو گئے ہیں اور اب ماشاء اللہ ٹھیک ٹھاک وہ باقی اسٹوریز پہ بھی کام کر رہے ہیں. میں نے پہلے دن آپ کو کہا تھا جب آپ میرے پاس آئے تھے انٹرویو کرنے کے لیے آف دی ریکارڈ, مجھے آج بھی یاد ہے آپ کی میری جو پہلی ملاقات تھی, تب آپ نے مجھے یہ کہا تھا کہ جب سب بڑے تھوڑے عرصے میں لوگ آپ کو سن رہے ہیں آپ کو یوٹیوب چینل بنا لینا چاہیے, کیس پی کے اوپر ہے. یاد ہے آپ کو میں نے کیا کہا تھا؟ کہ میں ارتضا اس کیس میں پیسوں کے لیے آئی نہیں ہوں. یہ بندہ ہے, میں کیمرہ پہ کہہ رہا ہوں بائی گاڈ, یہ بندہ ہے اے ڈی ملک ہے. اس کے بعد پھر زنیرہ سے ملوانے والے مجھے یہ, جب میں نے ان کو دیکھا نا میں نے یار یہ تھوڑے سے لوگ ہیں اور یہ سچ بول رہے ہیں, ان کو اتنی ٹرولنگ ہو رہی ہے, تو میں نے کہا ان کو ایک ضرورت ہے علی جعفری کی, ہونا چاہیے. جعفری صاحب آخری سوال آپ سے پوچھوں گا, اس کے بعد میاں صاحب سے جاؤں گا. آپ نے کہا کہ آپ اپنے ویڈیوز کے کمنٹس نہیں دیکھتے, آپ کی وائف بھی ہیں, آپ کے بہن بھائی بھی ہیں, کبھی انہوں نے آپ کو کہا ہو کہ یار جعفری صاحب آپ غلط کر رہے ہیں, آپ چھوڑ دیں, بے شک آپ حق پہ, آپ کی جگہ پہ آپ حق پہ, لیکن آپ اس پہ کیس پہ نہ کام کریں؟ ہوتا ہے, دیکھو ارتضا یہ میں کہوں نہیں تو یہ ایک جھوٹ ہوگا, یہ ایک نیچرل چیز ہے. میں نے آپ کو کہا کہ مجھے فیملی کی طرف سے تھا دباؤ تھوڑا سا کہ ہٹ جاؤ یہ نہ کرو, لیکن میں آج وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے ہمارے پینل کی, وہ میں ان کو اگر کریڈٹ نہ دوں تو یہ بڑی ناانصافی ہوگی ان کے ساتھ, کیونکہ آج اگر علی جعفری کو یہ لوگ جان رہے ہیں تو اس میں بہت بڑا کردار جو ہے وہ میری بہن زنیرہ کا ہے. جعفری صاحب اگر آئندہ فیوچر میں بھی کوئی ایسا کیس آیا جو آپ کے اینٹی ہو, آپ کی ذات کے اینٹی ہو, لیکن اس میں آپ کو لگے صداقت ہے, تو آپ پھر بھی اس پہ کام کریں گے؟ میں تو کہتا ہوں ڈاکٹر, وکیل, صحافی, عمران خان صاحب ایک مثال دیتے ہوتے ہیں کہ وہ معاشرے تباہ ہو جاتے ہیں جہاں پہ انصاف نہیں ہوتا. یہ جب ہم ان چیزوں سے نکلیں گے نا, کمیونٹیزم سے, کہ جی یہ میری برادری کا ہے, یہ میرے مکتب فکر کا ہے, یہ میرے محلے کا ہے, گلی کا ہے, چاہے اچھا ہے چاہے برا ہے, اس کو سپورٹ کرنا ہی کرنا ہے, تو تب تک یہی حال رہے گا جو اس وقت آپ کا ہے. تو میرٹ ہے. اور میں کہتا ہوں آڈینس, میں الحمدللہ مطمئن ہوں, میرا اس کیس میں جتنا کردار رہا ہے میں نے اپنا بیسٹ دیا اس کیس میں. میں بینگ اے وکیل جو بہترین کر سکتا تھا میں نے بہترین کیا. میں نے اپنے جو اپوننٹ تھے ان کو جوتے چھوڑ کے بھاگنے پہ مجبور کیا, اور جب میں بولا یوٹیوب پہ الحمدللہ میں نے سچ بولا, اور کوئی بندہ بھی آج اٹھ کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جعفری کی یہ بات غلط ثابت ہوئی. جی بہت شکریہ جعفری صاحب. ناظرین یہاں پہ ہم آپ کو پہلے بتا دیں کہ کیس سے ریلیٹڈ ہم کوئی بات نہیں کریں گے کہ نیگیٹو پہ کون ہے پازیٹیولی کون ہے, ہم بس ان کا پوچھ رہے ہیں کہ انہوں نے کون سی جو ان کو ہرڈلز کا سامنا کرنا پڑا کیس کے اندر, کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, کس سے انہوں نے فیس کیا.